बुलेटिन के आगाज में सबसे पहले आज सिटी काउंसिल के होने वाले इजलास की बात करेंगे, जिसमें अपोजिशन ने हंगामा खड़ा कर दिया। इजलास में पीटीआई के अरकान की आपस में हाथापाई भी हुई। 2 अरकान को जल्द जेल से इजलास में शिरकत के लिए बुलाया गया। इजलास के दौरान 3 करारदादें मुतफ़िक़ा तौर पर मंजूर की गईं। जुनैद जावेद की रिपोर्ट देखिए। सिटी काउंसिल के पहले इजलास में ही अपोजिशन अरकान की हंगामा आराई। केएमसी का ऐवान मछली मार्केट का मंजर पेश करने लगा। पीटीआई नुमाइंदों की मुनहरिफ अरकान से हाथापाई। मेयर कराची की जेर सदारत केएमसी इजलास काउंसिल हॉल में मुनक्किद हुआ। इजलास के आगाज से इख्तिताम रखने वाले काउंसिल के अरकान नारेबाजी करते रहे। कराची मुर्तज़ा वहाब अपोजिशन अरकान को खामोश करवाते रहे, लेकिन किसी ने एक ना सुनी। मुर्तज़ा वहाब ने कहा कि हम सब मिलकर एक पेज पर आते हैं और शहर की खिदमत करते हैं। अपोजिशन लीडर हाफिज नईमुर रहमान बोले, हमारे मैंडेट पर डाका डाला गया, जिसे कबूल नहीं करेंगे। इजलास चलाने के लिए नेमतुल्लाह खान के दौरे के इजलासों से सीखें। इजलास के दौरान हाफिज नईम का माइक ही बंद कर दिया गया। पीपल्स पार्टी के पार्लिमानी लीडर नजमी आलम ने तंज किया कि हाफिज के नारे लगाने वालों, अब तो समझ जाओ, हाफिज का खुदा हाफिज हो गया है। आप कहते रहो हाफिज, अब हाफिज भाई खुदा हाफिज हो गए हैं, इसलिए बात को छोड़ दो। पीटीआई के मुनहरिफ अरकान की गुफ्तगू के दौरान अपोजिशन ने हंगामा आराई की और मामला हाथापाई तक पहुंच गया। मुनहरिफ रुकन असद अमान ने कहा, हम आज भी तहरीके इंसाफ का हिस्सा हैं। अगर इमरान खान कहेगा कि इस्तीफा दे दो तो हम लोग इस्तीफा दे देंगे। इजलास में 2 करारदादें। स्वीडन में कुरान पाक की बेहुरमती के खिलाफ करारदाद मुत्तफ़िक़ा तौर पर मंजूर कर ली गई। इजलास में पीटीआई के रुकन उमरजादा और मुस्तफा को खुसूसी तौर पर जेल से लाया गया। कार्रवाई 40 मिनट तक जारी रही, जिसके बाद अपोजिशन अरकान ने खुद साख्ता इजलास जारी रखते हुए मेयर के खिलाफ करारदाद मंजूर कर ली। कैमरामैन हसनैन के साथ जुनैद जावेद, सिटी 21। सिटी काउंसिल में हंगामा आराई पर मेयर कराची फट पड़े। कहा, एक शख्स अपनी अना की खातिर शहर की तरक्की नहीं चाहता, मगर अब बदमाशी की सियासत नहीं चलेगी। हाफिज नईम ने सिर्फ मेयर बनने के लिए इलेक्शन लड़ा था, उनको शेरवानी तोहफे में दे दूंगा। उन्होंने कहा कि सिर्फ जमात इस्लामी हल नहीं है, आपको कराची की कुंजी, कब्जा और चाइना कटिंग करने के लिए चाहिए। शहर आपके हवाले नहीं कर सकता। मुखालफिन एहतजाज करते रह गए। हमने 3 बिल भी मंजूर करा लिए। खुदारा मस्बत सियासत करें, आगे बढ़ें। इसलिए इलेक्शन लड़ा था कि बस मैं मेयर बन जाऊं, मैं शेरवानी या मैं वो गाउन पहन लूं। यार नहीं भाई, आपको शेरवानी चाहिए, मैं आपको तोहफे में दे देता हूं। आपको कराची की कुंजी चाहिए ताकि आप चाइना कटिंग कर लें, प्लॉटों को कमर्शियल करके, सड़कों को कमर्शियल करके, फुटपाथों को कमर्शियल करके बिलबोर्ड लगा दें, अपनी तस्वीरें लगा दें उसके ऊपर। आपको इसलिए कुंजी चाहिए तो मैं कुंजी आपको दे देता हूँ, लेकिन खुदा का वास्ते मैं अपने शहर को आपके हाथों बर्बाद नहीं होने दूंगा। ये मेरा शहर है, मैं इस शहर में पैदा हुआ, आप इस शहर में पैदा नहीं हुए थे। ये बदमाशी की सियासत नहीं हो सकती। इतना बड़ा है वो कि उसको बुलाते हैं, आओ बैठो बात करो, तो कहते हैं मैं नहीं आऊंगा। प्रोटेस्ट करना है ना तो करो, खुद प्रोटेस्ट करो। खुद क्यों बैठा हुआ था वो? इतनी हिम्मत होनी चाहिए। फिर राजा इंदर बनने की जरूरत नहीं है। तुम जमात इस्लामी कराची के अमीर हो, जमात इस्लामी पाकिस्तान के अमीर ना बनो। अल खिदमत के जरिए खिदमत करो, सियासत ना करो। इस शहर का मसला ना मुर्तज़ा वहाब है, ना सलमान मुराद है। इस शहर का मसला ना नईमुर रहमान है। इस शहर का मसला पानी का है। इस शहर का मसला सेवरेज का है। इस शहर का मसला सड़कों की मुरम्मत का है। मैं आज ये बरमला ऐलान करता हूँ कि एक यूनियन कमेटी का चेयरमैन जो कराची में मुंतखब होके आया है, वो मेरे और डिप्टी मेयर के लिए बराबर है। उसका ताल्लुक किसी भी सियासी जमात से। अमीर जमात इस्लामी कराची हाफिज नईमुर रहमान कहते हैं, हमारी मेयर कराची बैरिस्टर मुर्तज़ा वहाब से कोई दुश्मनी नहीं है। उन्हें तारुफी इजलास बुलाने की क्या ज़रूरत है? काउंसिल का माइक बंद करके कराची की आवाज़ को नहीं दबाया जा सकता। केएमसी बिल्डिंग में होने वाले सिटी काउंसिल इजलास के बाद मीडिया से गुफ्तगू में हाफिज नईम का कहना था कि इजलास में जो तर्ज अमल इस्तेमाल किया गया वो इंतहाई अफसोसनाक है। जो मुंतखब लोगों का सामना नहीं कर सकते वो आवाम की क्या खिदमत करेंगे? केएमसी के बजट को काउंसिल हाल में पेश करने से मुतालिक भी हमारे मुतालबे को संजीदा नहीं लिया गया। कब्जे के जरिए हासिल किए गए मैंडेट को किसी सूरत कबूल नहीं करेंगे। मलीर खोखर ग्राउंड से ताहाल सीवरेज के पानी की निकासी नहीं हो सकी। मॉडल कॉलोनी टाउन के चेयरमैन जफर अहमद कहते हैं, काम जारी है लेकिन हमारे पास ज़्यादा वसाइल मौजूद नहीं हैं। अक्सा शाहिद की रिपोर्ट।
बल्दियाती नुमाइंदों के दावे धरे के धरे रह गए। मलिर खोकर ग्राउंड में सीवरेज का पानी ताहाल साफ ना हो सका। मॉडल कॉलोनी टाउन के चेयरमैन जफर अहमद खान के मुताबिक काम किया जा रहा है। कहते हैं स्कूल खुलने से पहले ग्राउंड क्लियर कर दिया जाएगा। हमने जैसे पहले भी कहा था कि इंशाल्लाह ताला स्कूल खुलने तक तो इस ग्राउंड को हम पानी इसका खाली करवा देंगे। अभी अतराफ़ की गलियों में जो बेसिकली जो गटर्स लाइन बंद थी, जिसकी वजह से ये झील बनी, उस वजूहात को दूर कर रहे हैं और वो तकरीबन ये समझ लें कि उस पर 50 से 60% काम कंप्लीट हो गया। 2-3 दिन के अंदर ये तमाम अतराफ़ के गटर लाइंस क्लियर हो जाएंगी। दूसरी जानिब मकीनों ने टाउन चेयरमैन पर तंज किया कि अगर काम हो जाएगा और हमारे बच्चे साफ माहौल में स्कूल जाएंगे तो हम मिठाई तकसीम करेंगे। अभी तो फिलहाल कोई काम होता हुआ नजर नहीं आ रहा। मीडिया की टीम्स आ रही हैं और विजिट्स भी हो रहे हैं, बट अभी तक कोई काम का इनिशिएट लिया नहीं गया है। इसलिए हमारी रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ का काम शुरू करें। ये आसपास की सराउंडिंग की सेवेज लाइंस हैं सारी, ये भी डैमेज हैं, ये भी रिपेयर होनी है। यहाँ आप देख रहे हैं कि कीड़े और मच्छर कितने हैं और अभी तक इस पर कोई इम्प्लीमेंटेशन नहीं हो रही है। वादे और दावे अपनी जगह, लेकिन मलिर की आबादी अपने नुमाइंदों से सिर्फ काम चाहती है। कैमरामैन वकास लोधी के साथ अक्सा शाहिद, सिटी 21 न्यूज़। कोरंगी नंबर 5 में पानी की लाइन लीकेज के बायस हजारों गैलन पानी सड़क पर बहकर जाया हो गया। जवाद आसिफ की रिपोर्ट देखिए। पानी की लाइन लीक होने से कोरंगी 5 नंबर की सड़क पानी पानी हो गई। हजारों गैलन साफ पानी जाया हो गया। सड़क पर गहरे गड्ढे होने के 22 गाड़ियों के टायर धंस जाते हैं, जिससे ट्रैफिक की रवानी मुतासिर होती है। शहरियों का कहना है कि गुज़िश्ता 4 माह से इस सड़क की यही सूरत हाल है। ये 4-5 महीने हो गए, ये कभी इधर पानी सही है, कभी इधर पानी बह रहा है। वो हमने आगे खड्डा बना हुआ था, वो भर दिया है, ठीक है। ये पानी भी कब से बह रहा है और ये पीने का पानी है मीठा सारा। कभी यहाँ खड्डे कर देते, कभी वहाँ। ना ये सुधर रहा है रोड, ना कुछ बन रहा है। ये रोड ऐसी है, सब पानी बहता रहता है। रोजाना का यहीं से गुजर होता है। NIC ऑफिस है, यहीं से सवारियाँ मिलती है सब रक्शे वालों को, समझे, यहीं से गुजर होता है। ये काफ़ी टाइम से ख़राब पड़ा हुआ है, मगर ये कोई इसको देखने वाला ही नहीं है। यहाँ पे गाड़ियाँ रुकती हैं, कुछ डकैत हजरात भी जो हैं फ़ायदा उठा लेते हैं हमसे। किसी का मोबाइल छीन रहे हैं, किसी के पैसे छीन रहे हैं, यहाँ एक्सीडेंट वगैरह भी होते हैं। मकीनों ने कहा कि इतना अरसा गुजर जाने के बावजूद इंतजामिया अब तक सड़क की मरम्मत नहीं कर सकी, जिसकी वजह से शहरी परेशानी में मुब्तला हो गए हैं। कैमरामैन इमरान अहमद खान के साथ मोहम्मद जवाद आसिफ, सिटी 21। आगे बढ़े और आपको बताएं, कराची में ज़ख़ीरा अंदोज़ों का राज है। चीनी की ऊंची परवाज़ है। रिटेल में चीनी की कीमतों में 5 रुपये का इजाफा हो गया। चीनी 150 रुपये किलो में फ़रोख्त होने लगी। होलसेल में 137 रुपये में मिल रही है। दुकानदारों के मुताबिक चीनी की एक्सपोर्ट बंद करना होगी। कीमतों को कंट्रोल करने के लिए ज़ख़ीरा अंदोज़ी रोकनी होगी। इंतज़ामिया ज़ख़ीरा अंदोज़ों के खिलाफ कार्रवाई करे। काविश मेमन की रिपोर्ट। ज़ख़ीरा अंदोज़ों का राज, चीनी की ऊंची उड़ान। शहर कायद में रिटेल की सतह पर चीनी 150 रुपए किलो तक पहुंच गई। रिटेलर सागर चंदानी कहते हैं कुछ दिनों में चीनी रिकॉर्ड महंगी हुई है। हुकूमत ज़ख़ीरा अंदोज़ों के खिलाफ कार्रवाई करे। रेट दिन ब दिन बढ़ते जा रहे हैं, मतलब कभी क्या रेट है, कभी क्या रेट है। अभी तो गुजरे हुए मतलब 15-20 दिन हुए हैं तो बहुत जो है ना मतलब तेज़ी हो रही है चीनी के अंदर। कार्रवाई तो अभी ये हुकूमत वो तो मतलब गवर्नमेंट का काम है, देखते हैं वो अभी क्या करते हैं क्या नहीं। वो तो अभी जाहिर है सारा तो अब निज़ाम उनके हाथों में, पावर उनके हाथों में। शहरी भी रोजमर्रा के इस्तेमाल की अशिया की कीमतें बुलंद होने पर परेशान हो गए। कहा कि हुकूमत चीनी माफिया के खिलाफ इकदाम करे। आटा, चीनी, दाल, कोई सी भी चीज़ खाने पीने की आप एशिया ले लो। मैं आम नहीं खरीद सकता, आम के इतने हाई रेट हैं। मैं आम नहीं ले जा सकता अपने बच्चों के लिए। अपने बच्चों के लिए मैं ज़्यादा 5 किलो आटा लेता हूँ तो उसमें गुजारा करता हूँ। चीनी की ज़ख़ीराअंदोज़ी हो रही है, वो ज़ख़ीराअंदोज़ी वो कर रहे हैं जो ऊपर बैठे हुए हैं पार्लियामेंट में, उनकी भांजा भतीजा होता है या उनका कोई सहूलतकार होता है। शहरियों के मुताबिक चीनी की ज़ख़ीरा अंदोज़ी की इतलात और हुकूमत की खामोशी सवालिया निशान बनती जा रही है। कैमरामैन हसनैन के साथ काविश मेमन, सिटी 21। गोश्त और सब्जियों के बाद अब आटा भी अवाम की पहुंच से दूर होता जा रहा है। चक्की का आटा 170 रुपए का हो गया। तफसीलात राबेल अशरफ की रिपोर्ट पे। शहर कायद में महंगाई का जिन बेकाबू, आटा भी शहरियों की दस्तरस से बाहर। कराची में दीगर अशिया खुरोनोश की तरह अब शहरियों की पहुंच से आटा भी बाहर होने लगा। चक्की का आटा 160 से 170 रुपए फी किलो तक फरोख्त हो रहा है, जबकि फाइन आटा 160 रुपए फी किलो में दस्तयाब है। जबकि कंपनी के आटे का 10 किलो का थैला 1660 रुपए में बेचा जा रहा है। चक्की मालकान कहते हैं गंदुम 135 रुपए फी किलो मिल रही है, हम सिर्फ 20 रुपए मुनाफा कमाते हैं। आटे को सस्ता कैसे फरोख्त करें? तकरीबन गंदुम की कीमत है 135 रुपए किलो गंदुम की कीमत है।
پھر یہاں پر ہے کہ ڈیفینس میں ہے تو دکان کا رینٹ ہوتا ہے, دیہڑی دینی ہوتی ہے, الیکٹریسٹی یہاں پر بہت مہنگی ہے, تو اس وجہ سے ہمیں آٹا مہنگا بیچنا پڑ رہا ہے. شہریوں نے شکوہ کیا کہ اب تو آٹے جیسی بنیادی شے بھی قوت خرید سے باہر ہو گئی ہے. آٹا تو بہت بڑھ چکا ہے, آج کل تو 10 کلو آٹا 1500 روپے کا ہو گیا, کل میں نے لیا 1500 روپے کا. اور 300-200 میں آٹا بھی نہیں ملتا ہے, اتنی مہنگائی ہو گئی ہے. آٹا عوام کہاں جائے گی جب تک حکومت ہی ہماری ٹھیک ہوگی, حکومت کا کوئی فیصلہ ہوگا تو اس کے بعد ہی کچھ ہوگا. آٹا خالی تو کوئی روٹی خالی روکھی تو کھائے گا نہیں, سبزی تو خرید سکتے. شہر قائد کے مکینوں کا مطالبہ ہے کہ حکومت ذخیرہ اندوزوں کے خلاف بھرپور کارروائی کر کے بنیادی اشیاء کی کم قیمت میں فراہمی کو یقینی بنائے. کیمرہ مین جہانگیر کے ساتھ رابیل اشرف, سٹی 21. آج سندھ غلام نبی میمن کا بڑا ایکشن, ڈی ایس پی بن قاسم اور ڈی ایس پی قائد آباد کو معطل کر دیا گیا. دونوں افسران کو اپنی حدود میں گٹکا ماوا کی فروخت کرنے کے لیے رشوت لینے کا الزام ہے. دونوں افسران کے خلاف تحقیقات کا حکم دے دیا گیا ہے. بات کریں گے جاوید قائم خان سے. جی جاوید. بالکل جی, ایک جانب آئی جی سندھ کی جانب سے ٹاسک فورس بنائی گئی ہے اور قانون پاس کیا گیا سپریم کورٹ کی جانب سے کہ گٹکا ماوا کو جو ہے منشیات کے زمرے میں لایا گیا, اور اس کے خلاف قانون سازی کرنے کے بعد جو اس کی روک تھام کے لیے جو ہے اقامت کیے گئے مختلف ٹاسک فورسز کے عمل میں لائے گئے, اور ان کی جانب سے جو ہے کارروائیاں بھی دکھائی دی. لیکن دوسری جانب شہر کے مختلف علاقوں کے اندر یہی گٹکا ماوا زہر جو ہے لوگوں میں پینیٹریٹ کیا جا رہا ہے. اس طرح کے پولیس کی سربراہی کے اندر ہی جو ہے وہ اس کی فروخت کی جاتی ہے, اس کا ہفتہ اور مہینہ بندھا ہوا ہوتا ہے. ایسی ہی اطلاعات پر جو ہے وہ آئی جی سندھ کی جانب سے یہ ایکشن لیا گیا ہے, اور ڈی ایس پی بن قاسم اور ڈی ایس پی قائد آباد یعنی کہ ملیر ضلع کے دونوں علاقوں کے ڈی ایس پیز کو جو ہے وہ معطل کر دیا گیا, اور ان کے خلاف جو ہے انکوائری کا حکم دیا ہے. اور دونوں کے خلاف جو ہے وہ افسران کے کرپشن کے الزامات ہیں کہ پیسے لے کر جو ہے وہ اپنے علاقوں میں گٹکا ماوا فروخت کی اجازت دی گئی تھی. معطل ہونے والے ڈی ایس پیز میں جو ہے وہ ڈی ایس پی نظر محمد درشد اور اس کے ساتھ غلام پرور مہرانی شامل ہیں. دونوں کے خلاف جو ہے وہ جب تک کارروائی رہے گی ان کو تمام تر مراحل جو ہے وہ بھی ان سے واپس لے لی گئی ہیں, اور یہ اس کے دوران جو ہے وہ جب تک ان پر کارروائی کی جائے گی اور کارروائی کر کے رپورٹ مرتب نہیں کر لی جاتی جب تک جو ہے یہ ان کی نگرانی میں رہیں گے ٹیم کی. جی بہت شکریہ جاوید, آپ ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے. قومی شاہراہوں پر ڈرائیوروں کے اغوا کے واقعات کے خلاف آئل ٹینکرز ٹرانسپورٹر سراپا احتجاج بن گئے. آئل ٹینکرز آنر ایسوسی ایشن نے اندرون سندھ سے اغوا ہونے والے ڈرائیور خالد خان کی بازیابی کے لیے حکومت کو 48 گھنٹوں کا الٹیمیٹم دے دیا ہے. کہتے ہیں ڈرائیور بازیاب نہ ہوا تو ملک بھر میں تیل کی ترسیل کو بند کر دیا جائے گا. وسیم افتخار کی رپورٹ. ہاتھوں میں سیاہ جھنڈے اور مغوی ڈرائیور کی بازیابی کا مطالبہ. کند کوٹ سے 24 جون کو ڈرائیور خالد خان کے اغوا کے خلاف آئل ٹینکرز آنر ایسوسی ایشن نے ریلی نکالی. مظاہرین شیری جناح کالونی سے احتجاجی ریلی کی شکل میں بلاول ہاؤس چورنگی پہنچے, جہاں انہوں نے احتجاج کیا. مظاہرین میں دیگر ٹرانسپورٹ تنظیموں کے رہنماؤں نے بھی شرکت کی. ٹرانسپورٹروں کا کہنا تھا کہ ڈرائیور خالد خان کو ڈاکوؤں نے اغوا کیا, اس کی رہائی کے لیے کروڑوں روپے تاوان مانگ رہے ہیں. گورنمنٹ کو ہم مطالبہ کرتے ہیں سندھ گورنمنٹ کہ ہمارا ساتھ ناانصافی نہ کیا جائے, یہ ناانصافی بند کیا جائے. نہ ہوتے تو پھر ہم سپلائی بھی بند کر سکتے ہیں اور ہمارا بندہ خالد خان کو رہا کیا جائے. 48 گھنٹے کا الٹیمیٹم دی ہوئی کہ ہمارے غریب خالد خان کو بازیاب کرایا جائے. اگر نہ ہوا تو پھر ہم شاہراہوں کے اوپر بھی نکلیں گے, ہم روڈوں کے اوپر نکلیں گے, ہم احتجاج کریں گے. آئل ٹینکرز ایسوسی ایشن کے رہنماؤں کا کہنا تھا کہ واقعے پر پولیس کے رویے سے مایوسی ہوئی. پرامن کاروباری لوگ ہیں, غریب ڈرائیور کو بازیاب نہ کیا گیا تو ملک بھر میں تیل کی سپلائی بند کر کے قومی شاہراہوں پر احتجاج کیا جائے گا. اس لیے ہم احتجاج میں مجبور ہو گئے کہ ہمارے مطالبہ کسی نے نہیں سنا, اور اس میں پولیس بھی ملوث ہے کیونکہ جو اغواکار ہیں وہ سرعام کہہ رہے ہیں کہ آپ شبیری سچو کو پیسے دے دیں آپ کو مل جائے گا. ہم لوگ تیل کا سپلائی بھی بند کریں گے, احتجاج بھی پرامن کر لیں گے. ہم لوگ اپنا گاڑی نہیں چلا سکتے. مظاہرین نے مطالبہ کیا کہ تیل سمیت مال بردار گاڑیوں اور ڈرائیوروں کے اغوا کے واقعات کی روک تھام کے لیے اقدامات کیے جائیں. کیمرہ مین محمد حارث کے ہمراہ وسیم افتخار, سٹی 21. سندھ ہائی کورٹ نے بیوی کو مبینہ طور پر قتل کر کے خودکشی کا رنگ دینے والے ملزم کی درخواست ضمانت مسترد کر دی. پولیس نے ملزم کو احاطہ عدالت سے گرفتار کر لیا. ہائی کورٹ میں بیوی کو مبینہ طور پر قتل کر کے خودکشی کا رنگ دینے کی کوشش کرنے والے ملزم کی درخواست ضمانت پر سماعت ہوئی ہے. عدالت نے ملزم حسان کی درخواست ضمانت مسترد کر دی ہے. پولیس نے احاطہ عدالت سے ملزم کو گرفتار کر لیا. عدالت نے ریمارکس دیے کہ شواہد کی روشنی میں ملزم نے بیوی کو قتل کیا ہے. پولیس کے مطابق ملزم نے بیوی کا گلا دبا کر مار دیا تھا. ملزم نے خودکشی کا رنگ دینے کے لیے پھندا لگا کر لاش کو پنکھے سے لٹکا دیا تھا. ملزم کے خلاف تھانہ گلشن اقبال میں مقدمہ درج ہے.
چیئرمین مساجد و امام بارگاہ فیڈریشن ڈسٹرکٹ ویسٹ چیئرمین حیدر کرا ٹرسٹ اور صدر عزاداری ونگ کراچی ڈویژن سید رضی حیدر رضوی نے محرم الحرام کے حوالے سے کیے جانے والے اقدامات کو ناکافی قرار دے دیا ہے۔ رضوان احمد کی رپورٹ۔ صدر عزاداری ونگ کراچی ڈویژن سید رضی حیدر رضوی کہتے ہیں کہ نہ صرف ڈسٹرکٹ ویسٹ اور کیماڑی بلکہ کراچی بھر میں جلوس و مجالس کے انعقاد کے اقدامات نمائشی ہیں۔ نہ پانی ہے نہ روشنی کا معقول انتظام، راستے ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہیں اور کچرے کے انبار لگے ہوئے ہیں۔ کراچی شہر کے اندر پورے شہر کی میں بات کروں گا، میں کیماڑی کی ڈسٹرکٹ ویسٹ کی بات نہیں کروں گا، کہیں کسی جگہ پہ کوئی کام شروع نہیں ہوا ہے۔ امام بارگاہ کے سراؤنڈنگ میں صفائی ستھرائی ہے، پیچ ورک ہے، جلوس کے جو مین روٹس ہیں، علاقائی جو جلوس ہیں وہاں کارپیٹنگ کا مسئلہ ہے۔ ابھی تک کوئی کام کراچی میں شروع نہیں ہوا ہے اور پورے سندھ میں کوئی کام شروع نہیں ہوا ہے۔ اورنگی ٹاؤن کی مساجد و امام بارگاہوں کے منتظمین نے بھی شکایتوں کے انبار لگا دیے۔ کہتے ہیں محرم الحرام کی تیاریوں کے حوالے سے منعقد اجلاسوں میں جو یقین دہانیاں کرائی گئیں ان پر عمل درآمد کے منتظر ہیں۔ وہ تو دعوے ہی کیے ہیں، حقیقت میں تو کچھ بھی نہیں ہے۔ ماضی کے حساب سے اب کچھ ایسا کوئی حساب نہیں کیا ہوا ہے۔ حکومت کو چاہیے کہ بازی کی طرح انتظام کرے تو بہتر ہے۔ کہ جلوس کے جتنے بھی روٹ ہیں نا ہمارے، اس پر کوئی بھی کام نہیں ہوا ہے۔ انتظامیہ نے ہم سے کہا تھا کہ یہ کام ہم آپ کو کروا کے دیں گے۔ ابھی آپ روڈ چلیں، روڈ پہ چل کے دیکھیں، سیوریج کا کام ہے، نالے کا کام ہے، ٹھیک ہے، پلس روڈوں میں کچرے پڑے ہیں۔ ابھی تک فی الحال کوئی پروگرام نہیں ہوا ہے۔ سیوریج کا نظام ویسی کے ویسی ہے، لائٹنگ کا کوئی ابھی تک ہمارے پاس بندہ نہیں آیا ہے لائٹنگ کے حوالے سے، اور نہ ہی روڈ کے حوالے سے کوئی بندہ آیا ہے۔ محرم الحرام کے حوالے سے منتظمین متوقع بارشوں کے بعد بھی صورتحال پر تشویش کا اظہار کرتے ہوئے قبل از وقت مؤثر اقدامات کا مطالبہ کر رہے ہیں۔ کیمرامین عمران احمد خان کے ہمراہ رضوان احمد، سٹی 21۔ آغاز محرم میں انتہائی خوبصورت اور باریک بینی سے پٹکے اور پھریروں پر لکھے گئے وہ الفاظ جو ان کی خوبصورتی میں چار چاند لگا دیتے ہیں، وہیں عزادار اسے خریدتے ہوئے بھی نظر آتے ہیں۔ اقرا آوان کی رپورٹ دیکھیں۔ اہل بیت عزام کو خراج عقیدت۔ محرم الحرام کے آتے ہی عزادار گھروں میں علم سجا کر اہل بیت سے عقیدت کا اظہار کرتے ہیں۔ امام بارگاہ شہدائے کربلا انچولی کے قریب پٹکے اور دیگر تبرکات کی دکانیں سج جاتی ہیں۔ دھاگوں اور خوبصورت نگینوں سے پٹکوں کی تیاری میں مصروف احسن کا کہنا ہے کہ گزشتہ 8 برسوں سے پھریرے اور پٹکے کا کام کر رہا ہے اور ہر سال محرم میں عزادار انہیں اپنے گھر میں سجاتے ہیں۔ ابھی جو آپ محنت تو آپ دیکھ ہی رہے ہیں کس طریقے سے کر رہے ہیں ہم، ٹھیک ہے نا۔ باقی اس کو تقریباً 2 سے 2.5 دن لگ جاتے ہیں پھریرے میں، باقی ایک ہفتے کا بھی کام ہوتا ہے، پٹکے ہوتے ہیں، ایک ہفتہ بھی لگ جاتا ہے اس کے اندر پٹکے بننے میں۔ جس طریقے کا کام ہوتا ہے اس حساب سے ٹائم لگتا ہے، جیسا کام ہوتا ہے، بارڈر ہلکا بھاری، ناموں کا اضافہ ہوتا ہے، کسی میں 14 معصومی کے نام آتے ہیں، کسی میں پنجتن کے نام آتے ہیں، اس حساب سے جو ہے نا کیا نام ہے کام اترتا ہے۔ دکاندار نے کہا کہ مہنگائی تو ہوئی ہے لیکن عزاداروں کی جانب سے ان تبرکات کو خریدنے میں کوئی کمی نہیں آئی۔ مومنین کے علاوہ جو دوسرے مذاہب کے لوگ ہیں وہ بھی اس میں بڑی تعداد میں شرکت کرتے ہیں، وہ چیزیں لیتے ہیں، خریدتے ہیں اور ان کی پنجتن پاک اللہ کی مدد سے ان کی مرادیں پوری ہوتی ہیں، لوگ اپنی مرادیں پوری کرتے ہیں۔ محنت اور مشقت سے بننے والے پٹکے اور پھریروں میں 2 سے 3 دن درکار ہوتے ہیں۔ محرم آتے ہی تبرکات کی مانگ میں اضافہ تو ہوتا ہے مگر ان کی قیمتیں سارا سال ایک سی رہتی ہیں۔ کیمرامین شاہزیب کے ساتھ اقرا اوان، سٹی 21۔ کراچی پولیس چیف کی تشکیل کردہ پروموشن کمیٹی نے 12 سے 89 افسران اور ملازمین کو اگلے عہدوں پر ترقی دے دی ہے۔ ایڈیشنل آئی جی کراچی جاوید عالم اوڈھو کی زیر نگرانی تشکیل شدہ محکمانہ پروموشنل کمیٹی کے چیئرمین ڈی آئی جی پی ایڈمن عمران یعقوب، اے ڈی آئی جی عمران شوکت اور دیگر ممبران کمیٹی نے طویل مدت سے ملازمین اور افسران کے میرٹ کی بنیاد پر زیر التوا پروموشنز کے احکامات جاری کیے، جس کے تحت 1289 افسران اور ملازمین کو اگلے عہدوں پر پروموٹ کر دیا گیا ہے۔ مذکورہ افسران اور اہلکاروں میں 429 اے ایس آئی سے سب انسپیکٹر پروموٹ ہو گئے، 190 ہیڈ کانسٹیبل سے اے ایس آئی جبکہ 555 کانسٹیبل سے ہیڈ کانسٹیبل، 115 ڈرائیور کانسٹیبل سے ڈرائیور ہیڈ کانسٹیبل پروموٹ ہوئے۔ ملک بھر کے تعلیمی بورڈز نے میٹرک اور انٹر کے پاسنگ مارکس 40 کرنے پر اتفاق کر لیا۔ فیصلہ میٹرک بورڈ اور آئی بی سی سی کے چیئرمین شرف علی شاہ کی زیر صدارت کوئٹہ میں ہونے والے اجلاس میں کیا گیا۔ چیئرمین میٹرک بورڈ کراچی اور آئی بی سی سی کے چیئرمین سید شرف علی شاہ کی زیر صدارت اہم اجلاس کوئٹہ میں منعقد ہوا، جس میں میٹرک اور انٹر کی سطح پر پاسنگ مارکس کم از کم 40 کرنے پر اتفاق کیا گیا، جبکہ فیصلے کا اطلاق آئندہ سال سے ہوگا۔ اجلاس میں میٹرک اور انٹرمیڈیٹ کے مسلم طلباء کے لیے مطالعہ قرآن لازمی قرار دینے پر بھی اتفاق کیا گیا ہے۔ اجلاس میں شطرنج کو بھی کھیل کے طور پر شامل کرنے کی باقاعدہ منظوری دی گئی ہے۔
यहाँ आपको बताएं रुपए की कदर में कमी, डॉलर 1 रुपये 67 पैसे महंगा हो गया। इंटरबैंक में डॉलर 279 रुपये 26 पैसे पर बंद हुआ। ओपन मार्केट में डॉलर 2 रुपये महंगा 286 पर पहुंच गया। यूरो 315, बरतानवी पाउंड 371 रुपये का हो गया। अमाराती दरहम 78 रुपये 25 पैसे, सऊदी रियाल 75 रुपये का हो गया। कोरिया ट्रेड इन्वेस्टमेंट प्रमोशन एजेंसी के डायरेक्टर जनरल संजय ने कहा है कि पाकिस्तान और कोरिया के दरमियान तिजारत में गुज़श्ता साल पाकिस्तान की बरामदात में दुगना इजाफा हुआ। पाकिस्तान की कोरिया को बरामदात 30 करोड़ 6 लाख डॉलर तक पहुंच गई हैं, जबकि कोरिया की पाकिस्तान को बरामदात में 30% तक कमी हुई है। कोरिया ट्रेड इन्वेस्टमेंट प्रमोशन एजेंसी के डायरेक्टर जनरल संजय ने कोरंगी एसोसिएशन ऑफ ट्रेड एंड इंडस्ट्री का दौरा किया। तकरीब में काटी की सीनियर नायब सदर निगत अवान, नायब सदर मुस्लिम मोहम्मदी, कोटरा के सीनियर मैनेजर समेत अहमद, रेहान शेख और दीगर मौजूद थे। संजय कम ने मजीद कहा कि कोरिया में 10,000 से ज़्यादा पाकिस्तानी शहरी रिहाइश पजीर हैं। कोरिया में पाकिस्तानी सरमायाकार फिशरीज और टेक्सटाइल के शोबे में सरमायाकारी कर सकते हैं। पाकिस्तान में 2 कोरिया की फिश फूड प्रोसेसिंग कंपनीज और कोरिया केमिकल कंपनी साउथ अफ्रीका और मशरिक़ वस्ता बरामद कर रही है। उससे कबल काटी के सदर फराज रहमान ने तबीयत नासाज होने की बना पर अपने टेलीफोनिक खिताब करते हुए कहा कि पाकिस्तान और कोरिया से तिजारत के फ़रोग़ के लिए वफूद का तबादला ज़रूरी है। खबर शामिल करें खेलों के मैदान से और आपको बताएं कि पाकिस्तान के लिटिल स्टार हुज़ैफा शाहिद ने मलेशिया में इंटरनेशनल अंडर 13 स्क्वाश टूर्नामेंट जीत लिया है। उन्होंने फाइनल में मलेशियन खिलाड़ी को 3-0 से आउट क्लास किया। अब्दुल अहाद अंडर 15 में फातेह बने। जावेद इकबाल की रिपोर्ट। मलेशिया के दारुल हुकूमत कुआलालंपुर में 7वें बोर्नियो जूनियर ओपन स्क्वाश टूर्नामेंट के मुकाबले इख्तिताम पजीर हो गए। 13 बॉयज के फाइनल में पाकिस्तान के लिटिल स्टार हुज़ैफा शाहिद ने शानदार कारकर्दगी पेश की। हुज़ैफा ने अपने हरीफ मलेशियन लोकेश फुकेस वारन को स्ट्रेट गेम्स में 3-0 से शिकस्त दी। हुज़ैफा ने सिर्फ 12 मिनट में 11-3, 11-7 और 11-4 से टाइटल अपने नाम किया। अंडर 15 बॉयज़ के फाइनल में पाकिस्तान के अब्दुल अहद ने मलेशिया के मोहम्मद ज़ाइम अमराज के खिलाफ कामयाबी हासिल की। गर्ल्स कैटेगरी में महानूर अली ने चीनी खिलाड़ी चेंग शाओ को शिकस्त देकर तीसरी पोजीशन हासिल की। पाकिस्तानी टीम के मैनेजर आमिर खान के मुताबिक 6 रोज़ा मुकाबलों में दुनिया भर से 401 खिलाड़ियों ने शिरकत की। उस्मान खान ने मिस्टर सेंट्रल और उज़ैन मिर्ज़ा ने मिस्टर जूनियर सेंट्रल का टाइटल अपने नाम कर लिया। आर्ट्स कौंसिल ज़िला वस्ती में मुनक़दा 6 कैटेगरीज़ के तनसाज़ों के मुकाबले में 90 से ज़ायद बॉडी बिल्डर्स ने हिस्सा लिया। मोहम्मद हमाद की रिपोर्ट। कराची बॉडी बिल्डिंग एसोसिएशन और नेशनल बॉडी बिल्डिंग यूनियन इंटरनेशनल के तहत आर्ट कौंसिल जिला वस्ती न्यू कराची में तनसाजी के मुकाबलों का इनेकाद किया गया। इवेंट में 90 सीनियर और जूनियर बॉडी बिल्डर्स ने शिरकत की। उस्मान खान ने मिस्टर सेंट्रल का टाइटल जीत लिया। उज़ैन मिर्जा ने मिस्टर जूनियर सेंट्रल होने का एजाज़ हासिल किया। अच्छा मुकाबला था, ऐसी बात नहीं, अच्छा मुकाबला, टफ मुकाबला था। आपने देखा होगा फाइट, टाइटल फाइट देखी होगी, टफ था, अच्छा लगा था वो भी। बट ऐसा होता है कि एक को हारना पड़ता है, एक को जीतना पड़ता है। जैसे मैंने अभी इंशाल्लाह मिस्टर कराची के लिए आगे सिंध कराची, फिर इंशाल्लाह आगे थाईलैंड का सोचा है, थाईलैंड का कंपटीशन आ रहा है तो उसमें भी पार्टिसिपेट करूँगा। इंतज़ामिया का कहना था कि मुकाबलों में तवक्को से ज़्यादा तनसाज़ों ने शिरकत की। हुकूमत अगर इन तनसाज़ों को सपोर्ट करे तो ये आलमी सतह पर पाकिस्तान का नाम रोशन कर सकते हैं। यहाँ पे जितनी भी एथलीट है माशाल्लाह सब बहुत इनका फ्यूचर अच्छा हो सकता है। और इनकी अभी जो बिल्ड है इसमें जो मुझे कमी नज़र आई वो इनकी सिर्फ डाइट की कमी है कि इनको सपोर्ट अगर किया जाए, लड़के हैं गरीब घराने के होते हैं लेकिन गवर्नमेंट की तरफ से कोई सपोर्ट मिले, इनको वज़ीर दाखिला करें या मेयर करें। ये जैसा कि आज यहाँ आप देख रहे हैं इवेंट हो रहा है मिस्टर सेंट्रल बॉडी बिल्डिंग है, इसके अंदर 91 प्लस प्लेयर हमारे मौजूद हैं स्टेज पर। ये हमारा ग्रास रूट का इवेंट होता है जिस चारों डिस्ट्रिक्ट हमारे सेंट्रल, ईस्ट, वेस्ट एंड ईस्ट, हम अपने तीनों डिस्ट्रिक्ट के मुकाबले दे चुके हैं। हमारा आखिरी डिस्ट्रिक्ट का मुकाबला होने जा रहा है सेंट्रल का। इसके बाद इंशाल्लाह ताला हमारा कराची का इवेंट है, फिर सिंध है, फिर पाकिस्तान है। इसके बाद इंशाल्लाह अक्टूबर के अंदर एक वर्ल्ड चैम्पियनशिप होने जा रही है अगेन थाईलैंड, जो कि जिसके अंदर ये सारे ग्रास रूट से जो लड़के आएंगे वो सब उसके अंदर पार्टिसिपेट करेंगे। एथलेटिक फिजिक कैटेगरी में मोहम्मद अहमद और मास्टर फिजिक कैटेगरी में जुहेब हसन ने मैदान मारा। वर्ल्ड चैंपियन और प्रो कार्ड होल्डर बॉडी बिल्डर रमीज़ इब्राहिम, अफ़ाक हमदानी, नासिर खान, ज़ाहिर हुसैन ने दीगर मेहमानों के हमरा इनामात तकसीम किए। कैमरामैन काशिफ के साथ मोहम्मद हम्माद, सिटी 21। दूसरा TCL क्रिकेट टूर्नामेंट लियाकताबाद स्टूडेंट ग्राउंड में जारी है। 5 स्टार और UB11 की टीम के दरमियान खेला गया मैच 5 स्टार ने बासानी जीत लिया। मोहम्मद हम्माद की रिपोर्ट। दूसरे TCL क्रिकेट टूर्नामेंट का 19वां मैच लियाकताबाद के स्टूडेंट ग्राउंड में खेला गया।
UB11 نے پہلے بیٹنگ کرتے ہوئے 166 رنز کا ہدف دیا جو 5 اسٹار کے بلے بازوں نے بآسانی مکمل کر لیا۔ 5 اسٹار کے کپتان نادر خالد کا کہنا تھا کہ کراچی میں گراس روٹ لیول پر کرکٹ تیزی سے بڑھ رہی ہے، یہ خوش آئند ہے۔ ینگ لڑکوں کو کافی اب کلب لیول پہ جو نہیں کھیلتے یا کچھ ایسا ہوتا ہے تو وہ اپنی سہولت کے حساب سے، جیسے فجر ہاف ابھی یہ میچ چل رہا ہے، ہمارا ٹورنامنٹ چل رہا ہے، تو اس میں پھر کچھ جو جابز وغیرہ بھی کرتے ہیں ساتھ میں، بڑے ٹیلنٹڈ لڑکے ہیں، ان کو چانس ملتا ہے، بہت اچھا پرفارم کرتے ہیں، تو بڑا بینیفٹ ملتا ہے ان کو، کراچی کے لڑکوں کو اس چیز سے، خاص کر ینگ لڑکوں کو۔ دیگر کھلاڑیوں نے کہا کہ PCB کوالیفائڈ کوچز کو یہاں بھیجے تاکہ نیا ٹیلنٹ تلاش کیا جائے۔ ینگ لڑکوں کو جی دینا چاہیے، دراصل ان کو آنا چاہیے، دیکھنا چاہیے۔ اب جب ٹرائل دینے جاتے ہیں تو پھر جب زیادہ تر وہ وہیں ہوتے ہیں، تو یہاں ان کو آنا چاہیے، یہاں دیکھیں گے کرکٹ، یہاں پہ بھی اچھی کرکٹ ہے ماشاءاللہ، اور فرینڈلی میچ میں بھی ہم لوگ کیا نام ہے دل اور جان سے کھیلتے ہیں، اور آگے جائیں گے اس کے لیے بھی اچھا کھیلیں گے۔ دوسرے TCL کرکٹ ٹورنامنٹ میں 8 ٹیمیں شرکت کر رہی ہیں۔ ٹورنامنٹ کا فائنل آئندہ ماہ ہوگا۔ کیمرامین عمران کے ساتھ محمد حماد، سٹی 21۔ HPL نے امپیکٹ اینڈ سسٹینیبلٹی 2022 کی رپورٹ پیش کر دی۔ سماجی ترقی کے منصوبوں کے لیے ایک دہائی کے دوران 4 ارب روپے سے زائد فراہم کیے۔ سال 2022 میں بینک نے 580 ملین روپے کی شراکت داری بھی کی ہے۔ کاوش میمن کی رپورٹ میں دیکھیے۔ پاکستان کی سماجی ترقی اور منصوبوں کے لیے پاکستان کا معروف بینک HBL پیش HBL کے صدر محمد اورنگزیب نے کراچی میں منعقدہ تقریب میں امپیکٹ اینڈ سسٹینیبلٹی رپورٹ 2022 کے اجرا کے موقع پر بتایا کہ HBL نے سماجی ترقی کے منصوبوں کے لیے ایک دہائی کے دوران 4 ارب روپے سے زائد فراہم کیے۔ سال 2022 میں گرین لینڈنگ اور گرین ٹیکسونومی پر کام کیا۔ HBL's second impact and sustainability report، اس میں ہم نے بہت پہلو کور کیے ہیں، including what we are doing in foundation in terms of corporate giving، جو تقریباً 4 بلین کے قریب ہے، یہ محیط ہے پچھلے 10 سال میں، but moving also into green lending and green taxonomy، جس پہ ہم نے کام کیا ہے۔ میڈیا سے گفتگو میں صدر HBL بینک نے HBL زرعی کے نام سے ادارہ قائم کرنے کا اعلان کیا۔ کہا ملک بھر کے کاشتکار اس سے مستفید ہوں گے۔ انشاءاللہ ہم بہت جلدی اناؤنس کریں گے کہ ہم ایک سیپریٹ سبسیڈری بنانے جا رہے ہیں HBL زرعی کے نام سے، جس میں ہم اگرونومی ہوگی، میکنائز سروس ہوگی، اور سارے ملک بھر کے جو فارمرز ہیں وہ اس سے مستفید ہو سکیں گے۔ صدر HBL نے اپنے صارفین کو سہولیات کی فراہمی کا سلسلہ جاری رکھنے کے عزم کا اظہار بھی کیا۔ کیمرامین اجلان شیپا کے ساتھ کاوش میمن، سٹی 21۔ اسی کے ساتھ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت